अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूँ आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं भेजा फ्राई। बिल्कुल जी, भेजा फ्राई के नए एपिसोड के साथ हम हाज़िर हैं और सबसे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इसके लाइक के बटन को भी क्लिक कर दीजिए, शेयर कीजिए और अपने दोस्तों और रिलेटिव्स और सबसे कहिए कि जी देखिए देखिए आरज़ू काज़मी का चैनल देखिए। बिल्कुल जी। और अब जी हम आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले ज़ाहिर हम न्यूज़ की तरफ ही चलेंगे और पहली न्यूज़ जो हमारे पास है वो आप सब जानते ही हैं ऑलरेडी कि जी जो प्राइम मिनिस्टर हैं था यानी कि बोरिस जॉनसन जी, उन्होंने रिज़ाइन कर दिया है और लगता है कि खान साहब का कुछ ना कुछ असर तो हुआ ही होगा क्योंकि दोनों की देखिए दोनों पिक्चर्स भी एक जैसी बनवाते हैं। ये खान साहब की है, खान साहब भी फाइल लेके बाहर जा रहे हैं जब खान साहब को यानी प्राइम मिनिस्टरशिप छोड़नी पड़ गई और इसी तरह से बोरिस जॉनसन भी जो है वो कुछ फाइल वाइल और कॉपी पेपर ये वो लेके कहीं बाहर जा रहे हैं अपनी नोटबुक्स लेकर। तो जी बहरहाल अब उन्होंने रिजाइन कर दिया है और इन्होंने रिजाइन जो है वो अपनी पार्टी की जो हेड कर रहे थे जिस पार्टी को पॉलिटिकल पार्टी को वहां से भी रिजाइन कर दिया है और अब देखते हैं कि यूके में कौन नया प्राइम मिनिस्टर आता है और क्या बात होती है। लेकिन अजीब बात यह है कि इवन खान साहब के साथ इतनी दोस्ती रही है और दोनों मिल मिल के सेल्फीज भी बनाते रहे, लेकिन फिर भी जो बोरिस जॉनसन है उन्होंने ये नहीं कहा कि जी मेरे खिलाफ कोई साजिश हुई है, मुझे अमेरिका ने निकलवाया है, या फिर बाजवा साहब का भी नाम लिया जा सकता था। बाजवा साहब भी खुश हो जाते, लेकिन खैर कोई बात नहीं, उन्होंने किसी का भी नाम नहीं लिया, लेकिन फिर भी हो सकता है कि ये गेम कहाँ से खेली गई है। देखिए किस तरह से जो है वो खेला जा रहा है और चेस खेला जा रहा है। वैसे मुझे ये खेलना बिल्कुल भी नहीं आता और मुझे पता भी नहीं कि इसमें बस ये मालूम है कि घोड़ा होता है और इस तरह की बाकी सारे इसके जो भी खेलने के तरीके होते हैं, घोड़ा अलबत्ता सुनने में आया बहुत। खैर हम आगे बढ़ते हैं और हम देखते हैं कि जी आगे क्या होगा। आप सब लोग जानते ही हैं कि अब जाहिर है कि नई एक कहना चाहिए लीडरशिप सामने आएगी यूके की। अच्छा रहता है, बुरा रहता है, देखा जाएगा। साथ-साथ हम आपको ये भी बताएँ कि जी इंडिया का एक जहाज़ जो है यानी इंडिया की एक फ्लाइट जो है कराची में कुछ घंटे के लिए रुकी, तकरीबन 8 घंटे, और कोई टेक्निकल फ़ॉल्ट बताया जा रहा है कि आ गया था जिस वज़ह से वो लोग आ गए और 8 घंटे जो है तकरीबन 8 आवर्स जो है वो कराची एयरपोर्ट पे इंडियन पैसेंजर्स बैठे और उसके बाद एक दूसरा प्लेन इंडिया से आया और उनको लेकर मेरे ख़्याल है वो लोग यूएई जा रहे थे, वहाँ चला गया। साथ ही साथ ये भी बताया गया कि जी इंडिया की तरफ से जो है वो कॉल की गई कि हमारे जो एयरक्राफ्ट है उसमें कुछ टेक्निकली कुछ प्रॉब्लम आ गई है और हम फौरी तौर पे लैंड करना चाह रहे हैं और हमारी तरफ से इजाज़त दे दी गई। अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, ऐसा होना चाहिए। और मैं ये सोच रही थी कि जो पैसेंजर्स हैं वो एयरपोर्ट पे बैठ के क्या सोच रहे होंगे, कभी सोचा भी नहीं होगा बल्कि उन्होंने कि ऐसा टाइम भी आएगा कि हम पाकिस्तान में बैठे होंगे और हम पाकिस्तान के एयरपोर्ट पे होंगे, लेकिन ऐसा हुआ। तो उम्मीद रखनी चाहिए जैसे कि हो सकता है कभी ना कभी टर्म्स अच्छे हो जाएँ और इस तरह से इमरजेंसी लैंडिंग के बजाय सचमुच में इंडिया से जो है फ्लाइट्स पाकिस्तान आएँ और वहाँ के लोग पाकिस्तान घूमने के लिए आएँ और यहाँ के लोग इंडिया जाएँ और वहाँ जाकर इंडिया में जो जगहें हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा टूरिस्ट जाते हैं इंडिया, हम भी इंडिया जाएँ और बहुत से लोग जाएँ और इंडिया देखें। और टर्म्स बेहतर हो जाएँगे, मेरा नहीं ख़्याल कि हमेशा इसी तरह से चलते रहेंगे। थोड़ी-थोड़ी नोक-झोंक, थोड़ी-थोड़ी खट्टी-मीठी लड़ाई होती रहेगी, मगर मेरा ख़्याल है कि जो बहुत ज़्यादा टेंशन है, कहीं न कहीं जाकर इसमें दोनों कंट्रीज़ बैठ के बात करेंगी और इस चीज़ को ठीक करने की कोशिश की जाएगी। खैर हम आगे बढ़ते हैं और हम आपको बताते हैं जी इमरान रियाज़ इमरान रियाज़ खान साहब जो हैं हमारे एक टीवी एंकर हैं और जो अपने आप को जर्नलिस्ट कहते हैं। वैसे ये देखिए ये स्पाइडरमैन भी उनके लिए दुआ कर रहा है। मगर साथ-साथ जी मैं आपको बताऊँ कि इमरान रियाज़ खान जो हैं उनको अरेस्ट किया गया था और उनके ऊपर डिफरेंट किस्म के चार्जेस थे कि उन्होंने जी आर्मी के बारे में बात की है या कोई और तरह की बातें, कुछ क्लियर नहीं था।
لیکن پھر بھی ان کو اریسٹ کیا گیا اور اس کے بعد ان کی بڑی ساری ویڈیوز وائرل ہوئی. ایک تو یہ بھی تھی نا جس میں وہ تکیا مانگ رہے تھے کہ مجھے ذرا تکیا دے دیجیے. تو بہرحال یہ وہ ٹی وی اینکر ہیں جو عمران خان صاحب کے بڑے چہیتے ہیں, عمران خان صاحب کے بڑے کلوز ہیں, اور عمران خان کی جو لیٹسٹ یعنی جو ابھی فی الحال بشرا بیوی والی شادی جو ہے اس میں ان کی فیملی بھی شریک تھی عمران ریاض خان کی. اور کہا یہی جاتا ہے کہ عمران خان کے ساتھ یعنی کہ جو ہمارے فارمر پرائم منسٹر عمران خان ان کے ساتھ ان کے کافی کلوز ٹرمز ہیں, اور اسی وجہ سے ان کو جو ہے بہت بڑھاوا دیا گیا, ان کو جی دھڑا دھڑ ہر طرح کی فیسلٹیز انہیں پہنچائی گئی. مگر جس طرح سے یہ بڑھ بڑھ کے بولتے تھے, جس طرح سے عمران خان صاحب کے جلسوں میں پولیٹیکل ریلیز میں انہوں نے بات کی, وہ بہرحال ایک جرنلسٹ کا کام نہیں ہے. تو اس لیے ان کو کافی سارے لوگ جو ہیں یہ بھی کہتے ہیں کہ جی یہ جرنلسٹ نہیں ہے. مگر بہرحال ان کو جو ہے اس کے بعد اریسٹ کیا گیا. اس کے بعد میرے خیال ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کے لیے لے گئے ہوں گے, اور پھر ان کو شاید اب ان کو فی الحال چھوڑ بھی دیا گیا ہے بڑی جلدی. 2 دن میں ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کیا گیا. خیر ہم ایک ویڈیو دیکھتے ہیں اور پھر ان پہ بات کرتے ہیں. تکیا منگوا دیں آپ, تکیا منگوا دیں سر. یہ ابھی چھوڑ دیں گے آپ کو. چلو دیکھتے ہیں چھوڑے نہ چھوڑے, میں اپنا کام کرتا رہوں. یہ آپ کو بھجوا دے رہا ہوں. تھینک یو. جی وہ جی تکیا مانگ رہے تھے, اور تکیا ایسے مانگ رہے تھے جیسے پتہ نہیں کسی 5 اسٹار ہوٹل میں گئے ہیں, جی ذرا تکیا دے دیجیے. انہوں نے کہا جی ابھی آپ کو چھوڑ دیں گے. جی چھوڑے نہ چھوڑے میں اپنا کام کرتا رہوں گا. کون سا کام؟ یہ وہی صاحب ہیں جو مطیع اللہ جان صاحب کے لیے غلط سلط الفاظ استعمال کر رہے تھے اور غلط غلط باتیں کہی جا رہی تھی. جب مطیع اللہ جان کو ہماری ایجنسیز اٹھا کے لے گئی تھیں اور اس کے بعد بہرحال انہیں چھوڑ دیا گیا تھا, اس بارے میں یہ ایک غلط قسم کی باتیں ان کے سامنے کر رہے تھے, صرف اس لیے کہ مطیع اللہ جان نے ان سے کچھ اسٹرکٹ قسم کے کوسچنز کر لیے تھے. اس کے بعد ایک اسلام آباد میں لڑکی تھی نون مقدم, اس کے قتل کے اوپر بھی یہ طرح طرح کی باتیں لگا رہے تھے اور سارا الزام اس لڑکی کے اوپر لگا رہے تھے. جی اس کی غلطی تھی, اس لڑکے سے کیوں ملی, اس کی غلطی سے اس لڑکے کے ساتھ اس نے بات کیوں کی, اس کو فون کیوں کیا, مطلب یہ آج کے زمانے میں یہ باتیں کر رہے تھے. اور اسی طرح کے کئی ان کے کارنامے جو ہیں وہ سبھی لوگ جانتے ہیں کہ یہ کس لیول کے جرنلسٹ ہیں, یا یہ اپنے آپ کو جرنلسٹ کہتے ہیں. ویسے میں یا بہت سے لوگ ان کو جرنلسٹ نہیں مانتے. ویسے ہی تو خیر ہمارے ماننے نہ ماننے سے کیا ہوتا ہے, بہت سے لوگ ہمیں بھی نہیں مانتے, لیکن پھر بھی ان کا جو کام ہے وہ میں آپ کو بتا رہی ہوں. ان کا کام ہے جی جوتے صاف کرنا, چاہے وہ عمران خان کے ہی جوتے کیوں نہ ہو. اور اس کے ساتھ ساتھ جو سیکشنز بنے ہوئے ہیں, جیسے ہمارے یہاں آپ جانتے ہی ہیں کہ فوج میں بھی ایک حصہ جو ہے وہ عمران خان کا ساتھ دے رہا ہے اور ایک نہیں دے رہا. تو یہ اس کے ساتھ ہیں جو ساتھ دے رہا ہے, وہ جو کابل میں جا کے کاوا شاوا پی کر آئے تھے, جانتے ہیں نا, وہ جن کے پچھوڑے پہ بالکل بالکل وہی والے. تو یہ جی ان کے ساتھ ہیں. اور اب یہ کہ کیونکہ آپ دیکھ چکے ہیں کہ تھوڑے مطلب تختہ جو ہے وہ پلٹ گیا ہے, تو اس وجہ سے ہمیشہ یہی ہوتا ہے جو پاور میں آتا ہے وہ جو پچھلا ہوتا ہے, یعنی جو اس سے پہلے گورنمنٹ ہوتی ہے اور اس سے پہلے گورنمنٹ کے جو چہیتے ہوتے ہیں ان کو پکڑ پکڑ کے جھاڑ پونچھ کرتا ہے. تو یہی کچھ ان کے ساتھ بھی ہو رہا ہے. لیکن آفرین ہے ہمارے ان جرنلسٹ کے اوپر, ہمیں بہت کہنا چاہیے کہ وی آر پراؤڈ کہ مطیع اللہ جان اور اس طرح کے لوگ جن کے بارے میں انہوں نے غلط سلط باتیں کی تھی, آج وہ بھی ان کے حق کے لیے یعنی ان کو یہ ان کے ساتھ کھڑے ہوئے یہ کہنے کے لیے کہ جی ان کو جیل میں نہ ڈالا جائے, ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ نہ کیا جائے اور ان کو چپیڑے چھپیڑے نہ ماری جائیں. لیکن خیر دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. فی الحال تو ہم ایک ویڈیو دیکھتے ہیں. سر کوئی پیغام دینا چاہیں گے جنہوں نے یہ کام کیا اور سارا یہاں تک پہنچانے کی کوشش کی؟ بس یہ میکسیمم اتنا ہی تھا نا, اور کچھ کرنا ہے وہ بھی کر کے دیکھ لو. یاد رکھنا وہی کروں گا جو کر رہا ہوں, چاہے 10 سال اندر رکھو. جی جی یہ کہہ رہے تھے کہ میں وہی کرتا رہوں گا جو میں کر رہا ہوں. یعنی کیا کر رہے ہیں آپ پیسہ بنا رہے ہیں, آپ ایک پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ مل کے غلط سلط باتیں پھیلا رہے تھے اور بڑی بے شرمی کے ساتھ اپنی ویڈیوز میں ان باتوں کا ذکر کرتے تھے, اور اس کے بعد آپ کو بے شمار جو ہے فیسلٹیز دی جا رہی تھی گورنمنٹ کی طرف سے اور اس کا کوئی ریزن نہیں بتایا جا رہا تھا. تو یہ جرنلزم نہیں ہوتی. عمران ریاض خان کو یہ سمجھنا ہوگا, اور انہی جیسے اور بہت سارے لوگ جو ہیں ان کے ہی جیسے بہت سارے میڈیا پرسنز
اور موجود ہیں جن کے میں نام نہیں لینا چاہتی کیونکہ خامخواہ کی ان کو ایک شہرت ملے گی، اور وہ بھی اسی قسم کی فضول باتیں کرتے ہیں، اور جو جرنلسٹ سچ بول رہا ہوتا ہے اس کے خلاف بھی باتیں کی جاتی ہیں۔ تو بہرحال اب فی الحال ان کے اوپر جو ہے وہ ان کے جھاڑو پھیری جا رہی ہے، اور دیکھتے ہیں کہ آگے یہ تماشا کب تک چلتا ہے، اور کیا کیا اس میں ہم جو بھی اپڈیٹ ہوگی ہم آپ کو دیتے رہیں گے۔ فی الحال ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ کپڑے کیسے پریس کیے جاتے ہیں۔ جی تو یہ صاحب کپڑے پریس کر رہے تھے، اور یہ طریقہ خیر مجھے تو اچھا نہیں لگا، اگر آپ میں سے کسی کو لگا ہو تو کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ فی الحال ہم چلتے ہیں اگلی نیوز کی طرف، اور جی اگلی نیوز ہمارے پاس ہے انڈین پنجاب کی، اور انڈین پنجاب کے چیف منسٹر صاحب کی شادی ہوئی ہے، بہت بہت مبارکباد، اور بڑی خوبصورت سی ان کی مسز ہیں، اور کیا زبردست انہوں نے مانگ ٹیکا لگایا تھا، مجھے تو بڑا اچھا لگا۔ تو ہماری طرف سے بہت بہت مبارکباد ہو سر آپ کو، اور خوش رہیے، ہنستے مسکراتے رہیے، اور کوشش کیجئے کہ پاکستان کے ساتھ ٹرمز بہتر ہوں، کیونکہ مجھے میرے دوست کچھ بھی کہیں، میں تو ہمیشہ یہی چاہوں گی کہ پاکستان کے ساتھ انڈیا کے ٹرمز بہتر ہوں۔ یہاں سے اگر کوئی آپ لوگوں نے پوسٹل سروس اوپن کی ہوتی یا اس طرح کی کوئی چیز ہوتی تو میں یقیناً آپ کے چیف منسٹر کے لیے یہاں سے خوبصورت سا گفٹ بھی بھیجتی، لیکن خیر فی الحال ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں، اور ہماری بیسٹ وشز ان کے لیے ہیں، اور ہم آگے بڑھتے ہیں۔ عمران خان صاحب، یعنی جو ہمارے فارمر پرائم منسٹر عمران خان صاحب ہیں، ان کا کہنا ہے کہ جی مجھے دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا ہے۔ تو عمران خان کون سی یہ کیا لگا ہے تم لوگوں نے؟ عمران خان صاحب کو کہہ رہی ہوں میں، گوبر نہیں کہہ رہی دیوار کے ساتھ، سوری یہ ہم ایڈٹ کر دیں گے، لیکن خان صاحب ناراض ہی نہ ہو جائے نا، یہاں سے ایڈٹ کرنا۔ خیر عمران خان صاحب کا کہنا ہے کہ جی مجھے دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا ہے، لیکن خان صاحب نے یہ نہیں بتایا کہ جی کون سی دیوار کے ساتھ لگائے جا رہے اور کیسے دیوار کے ساتھ لگائے جا رہے ہیں۔ مطلب آپ کچھ بھی کہیں گے، لیکن ساتھ ساتھ عمران خان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جی پی ٹی آئی کے دروازے سب کے لیے کھلے۔ خان صاحب نے ایک بڑا سا یو ٹرن مارا ہے، اور اب ان کا یہ کہنا ہے کہ جی میں سب سے بات چیت کرنے کے لیے تیار ہوں، اور گورنمنٹ سے بھی بات کرنے کے لیے تیار ہوں۔ لگتا ہی یہی ہے کہ خان صاحب تھوڑا سا گھبرا گئے، اور اس لیے وہ اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں، مگر خیر خان صاحب جو ہیں وہ اس طرح کے یو ٹرن لیتے ہی رہتے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر مجھے مجبور کیا تو میں چپ نہیں رہوں گا۔ تو خان صاحب ابھی آپ کون سے چپ ہیں؟ آپ نے تو پتہ نہیں کیا کیا نہیں بولا باجوہ صاحب کو، اور باجوہ صاحب بہت کچھ بولا خان صاحب نے، سچی بتا رہی ہوں، چیک کر لیے گا۔ تو خیر خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں اب چپ نہیں رہوں گا، اگر مجھے مطلب ستایا تو یہ کیا بات ہوئی جی؟ اگر خان صاحب نے چپ نہیں رہنا تو پہلے کون سے چپ تھے؟ بار بار کہہ رہے ہیں کہ مجھے مجبور کیا گیا تو میں چپ نہیں رہوں گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ خان صاحب کو کون مجبور کر رہا ہے، اور خان صاحب چپ کیسے رہیں گے، لیکن پہلے خان صاحب کی ویڈیو دیکھتے ہیں۔ کوفہ کے لوگوں کو پتا تھا کہ حضرت امام حسین رائے حق پہ ہیں، ان سب کو پتا تھا، خوف کی وجہ سے انہوں نے اتنا بڑا اسلام کی تاریخ میں ثانیہ ہونے دیا، اور وہ ساری زندگی پچھتائے۔ تو میں آج ساری قوم کو کہنا چاہتا ہوں کہ ہر دور کے یزید آتے ہیں، اور یزید لوگوں کو غلام ہی بناتے ہیں خوف کے ذریعے، جو یہ کوششیں ہو رہی ہیں۔ ایف آئی آرز، میرے اوپر 15 ایف آئی آرز کٹی ہوئی ہیں، ہماری ساری سینئر لیڈرشپ، دہشت گردی کے کیس ہمارے اوپر کیے ہوئے ہیں، اور یہ صرف ایک وجہ سے کہ ہم کہیں ڈر کے تو چپ کر کے بیٹھ جائیں گے۔ دیکھیں، میں آج اپنی قوم کے سامنے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، میں چپ ہوں جب سے یہ ہوا سب کچھ، مجھے تو سب پتہ ہے کہ کس نے کیا کیا۔ میں صرف اور صرف اپنی قوم کے لیے کہ میں چاہتا ہوں میرے ملک کو نقصان نہ پہنچے، میں چپ کر کے بیٹھا ہوں، میں کوئی بات نہیں کرتا، کیونکہ مجھے پتہ ہے کس طرح یہ ساری سازش ہوئی تھی اور کون کون ملوث ہے۔ میں نے ایک ٹیپ بھی، ایک ویڈیو بنائی ہوئی ہے، محفوظ جگہ پہ رکھی ہے، کہ اگر مجھے کچھ ہوتا ہے تو وہ بھی پبلک کو پتہ چلے گا کہ کون کون کیریکٹرز نے کیا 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 ہے، یہ جو ملک کو، اس ملک سے جو اتنی بڑی غداری کی ہے وہ کس کس نے کی ہے۔
जी, तो खान साहब कह रहे थे कि जी मुझे दीवार के साथ लगाया जा रहा है, मैं सब कुछ बता दूंगा किस किस ने मुल्क के साथ गद्दारी की है। खैर देखते हैं क्या होता है, लेकिन खान साहब किस तरह के स्टेटमेंट हम काफी टाइम से देख रहे हैं कि आती जा रही हैं और पता नहीं किसको धमकियां दे रहे हैं, लेकिन मुझे लगता है बाजवा साहब को धमकियां दे रहे हैं, मगर बाजवा साहब कोई लिफ्ट ही नहीं करा रहे। खैर आगे हम बढ़ते हैं और हम आपको ये बता दें कि जी पाकिस्तान ने फैसला कर लिया है कि जी हम रशिया से जो है ऑयल लाएंगे। अब आप लोग कहेंगे कि जी हमारे पास तो रिफाइनरी नहीं है, तो हम उस ऑयल का क्या करेंगे? हम उसमें पकौड़े बना के खा लेंगे, आपको क्या? ठीक है, हम कुछ ना कुछ तो करेंगे ही ना। और ये भी कहा गया है कि जो रिफाइनरीज हैं उनको अपडेट करेंगे और उसके लिए नई मशीनरी लेकर आएंगे, और वो मशीनरी लाने के लिए हमें पैसे मिल जाएंगे कहीं ना कहीं से। ऐसी क्या बात है? अभी तक तो हम मुल्क चला ही रहे ना, कभी चाइना से मांग लिया, कभी अमेरिका से मांग लिया, कभी किसी से ले लिया, कभी सऊदी अरब। सऊदी अरब वाले वैसे मुझे पसंद नहीं है, मुझे इनकी समझ नहीं आती। मतलब पैसे देते भी हैं और खर्च भी नहीं करने देते, ये तो अजीब सी बात हो गई ना। ये क्या बात हुई कि भाई आप रख लीजिए और बस देखते रहिए? ऐसा थोड़ी होना चाहिए। मगर खैर क्या कह सकते हैं, मगर फिर भी हम रशिया से ऑयल लेने लगे और सुना यही है कि जी रशिया से ऑयल लेने के लिए समरी तैयार हो गई और हम ले लेंगे रशिया से ऑयल। लेकिन उसके बाद क्या करेंगे, ये हमने नहीं सोचा। और इतना हम सोचते नहीं, हमारे पास इतना दिमाग भी नहीं है और हमारे पास इतना टाइम भी नहीं है, हमें और भी बड़ी सारी जो है ना चवलें मारनी होती हैं। तो इसलिए हम अगली न्यूज की तरफ चलते हैं और हम आपको अगली वीडियो दिखाते हैं। इस्लाम की तारीख में एक बहुत दर्दनाक वाक़या, सबसे दर्दनाक वाक़या क्या था? हज़रत इमाम हुसैन की शहादत। वो क्या हुआ था? कूफा के लोग यजीद के जुल्म से डर के वो उनकी मदद करने नहीं आए। कूफा के लोगों को पता था कि हज़रत इमाम हुसैन राय हक पे हैं। उन सब ये कोई फिल्म नहीं बन रही है जहां पे हम कैमरे लेकर खड़े हो जाएं, देयर इज एनफ प्रूफ, लेकिन ऐसे नहीं हो सकता कि हम कहीं पीछे हट जाएं, जी रीटेक करें, दोबारा फिल्म बन रही है। ये फिल्म नहीं है, इट्स अ लाइफ सिचुएशन, इट इज अ वॉर सिचुएशन जहां पे उनके गार्ड है, हमारे लोग हैं। हाउ इज इट पॉसिबल इन वॉर समवेयर इन वॉर आप कहे जी ठहर जाए, दोबारा रीटेक करना है? एनीवन, खालिद, तारिक, कासिम, प्लीज जी ब्रीफ केस दोबारा पकड़िए, मैंने फिल्म बनानी है, आप जरा बैठ जाए, मैंने फिल्म बनानी है। इट्स अ वॉर सिचुएशन, हजारों लोग वहां पे इकट्ठे हो जाते हैं, गार्ड्स हैं, दुनिया खड़ी है। अंडरस्टैंड इट कि इट इज नॉट पॉसिबल कि जी आप एकदम वो। लेट मी बी वेरी क्लियर। दूसरी चीज, तमाम सबूते जो सबूत है हमारे पास वो इंशाल्लाह इंटैक्ट हैं और वो तमाम चीजें पेश की जाएंगी। गाड़ी की मूवमेंट, गाड़ी के नंबर प्लेट्स, 3 दफा उनके साथ फैमिली मेंबर्स थे, फीमेल, नहीं रोका गया। सलाम है इन पूरी इनकी फोर्स को कि इन्होंने फैमिली और हमारे जो नॉर्म्स एंड वैल्यूज को सामने रखे कि फीमेल है, नहीं अभी हाथ डालना। उस वक्त हाथ डाला और तमाम चीजें आप जो आपके ज़हन में है ना सब कोर्ट में पेश की जाएंगी। और इनसे जुड़े हुए जो नाम है, आज हम आपको सारी डिटेल दे दें तो वो तो कल को पता चले सारे बाहर जाना चले जाएं। वो अफरीदी साहब याद नहीं है जो कहते जान अल्लाह ताला को देनी है, उन्होंने हल्फ उठाया प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी, रखो भी सबने गलत किया। शायद अफरीदी साहब ने गलत किया। तो बिल्कुल उनको देखिए, मैंने तो उस वक्त भी कहा कैबिनेट में जब वो आए ये केस लेके, तो आप जरा पूछे लोगों से, जो मैंने जब बात की थी तो वो जो कंसर्न्ड ऑफिसर थे वो तो कैबिनेट छोड़ के चले गए थे। कंसर्न्ड ऑफिसर मतलब जो भी आए थे एएनएफ से, नहीं एएनएफ के मेजर जनरल साहब थे, जो भी आया था। नहीं वैसे वो मतलब आपने रोका था, मना किया था आपने? मैंने तो बिल्कुल मना किया था। मैंने ये कहा, मैंने जब उनसे क्वेश्चन ही किए तो मुझे पता था ये केस बिल्कुल फजूल है। और वो आपका ख्याल है गलती हुई, नहीं करना चाहिए था, कभी भी नहीं करना चाहिए। जी, और ये आपने देखा कि फवाद चौधरी साहब जो हैं वो बता रहे थे कि शहरियार आफरीदी ने किस तरह से गलत केस बनाया था राना सनाउल्लाह साहब पे, और उस वक्त भी उन्होंने मना किया था। इसका मतलब है कि कम से कम फवाद चौधरी साहब में इतनी हिम्मत तो है कि वो इस तरह का सच बता रहे हैं अपनी ही पार्टी के एक दूसरे मेंबर या एक दूसरे पार्लियामेंटेरियन के लिए। और ये एक बहुत बड़ा सबक है इमरान खान के लिए भी कि किस तरह से झूठ बोला जा रहा था और किस तरह से आप लोगों को तंग कर रहे थे। लेकिन जो नई गवर्नमेंट आई है वो भी थोड़ा एहतियात करें और पक्के सबूत हों तभी लोगों के ऊपर हाथ डालें, खामखा में लोगों को तंग ना करें। खैर हम यहाँ से चलते हैं और आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हंसते रहिएगा, मुस्कुराते रहिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और साथ साथ जो हम एक नई वीडियो, एक नया शो आपके लिए लेकर आए हैं, जरा सोचिए,
اس کو بھی دیکھیے گا. اور چھوٹی ویڈیو ہوتی ہے, وہ شارٹ ویڈیو ہوتی ہے اراؤنڈ 10 منٹس کی, لیکن اس میں ہم جو بات کر رہے ہوتے ہیں وہ آپ کی بھلائی کے لیے ہے. اور اگر آپ کو پسند آئے تو آپ ہمیں ضرور بتائیے گا اور ہمیں لکھنا نہ بھولیے گا. تھینک یو. کہ کون کون سے ٹاپکس مزید ہم اس میں ایڈ کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ. آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا.